हेलो। अब इसी फर्स्ट लेसन का थर्ड सेक्शन जो है वर्ड्स एंड यूसेज, इसमें आप कुछ वर्ड्स सीखेंगे और कुछ ग्रामर की स्पोकन इंग्लिश के यूसेज सीखेंगे, कब क्या कैसे बोलना चाहिए। तो इस सेक्शन में जहन में रख लें कि वर्ड्स के हम चंक्स सीखेंगे थोड़े से। चंक्स क्या होते हैं? चंक्स होते हैं फिक्स्ड स्पोकन इंग्लिश एक्सप्रेशंस। ये फिक्स होते हैं, जो हम बोलते हैं तो ये 2-4 लफ्ज़ होते हैं जो फिक्स होते हैं, उनको इधर उधर नहीं करना होता, जैसे होते हैं वैसे ही बोले जाते हैं, तो अच्छा लगता है। तो अब आप ये सीखेंगे, जैसे कि कभी किसी को कहना कि यार सच पूछो ना, यकीन करो, सच बात ये है कि, ठीक है ना, तो आप ये वर्ड्स यूज़ करते हो। टू बी ऑनेस्ट, फ्रैंकली स्पीकिंग, इन फैक्ट। तो जब आपका मकसद हो यकीन दिलाना किसी को, तो आप कहोगे ईमानदारी की बात यह है, सच पूछो तो, यकीन करो तो, हकीकत में सच ये है कि, इन सब का मकसद ये तीनों में से कोई भी यूज कर लो। सच पूछो, टू बी ऑनेस्ट, आई डोंट लाइक इट, मुझे ये पसंद नहीं है। आई डोंट अंडरस्टैंड यू। फ्रैंकली स्पीकिंग, आई डोंट अंडरस्टैंड यू, मैं तुम्हें नहीं समझ सकता। Frankly speaking, your words go over my head. तुम्हारे लफ्ज़ जो है ना, ये सर के ऊपर जा रहे हैं, मुझे समझ कुछ नहीं आ रहा। तो to be honest, frankly speaking, in fact, इन तीनों का मकसद ये है कि यार हकीकत बात ये है, सच पूछो तो, यकीन करो। जब ये कहना हो तो इनमें से कोई भी एक चंक यूज़ करके आगे आप अपनी बात कर सकते हैं। नंबर 2, फॉर गॉड सेक, फॉर हेवन सेक, ये लोग यूज़ करते हैं, यार खुदा का वास्ता, अल्लाह का वास्ता, यार तुम्हें रब का वास्ता, ठीक है, ये मत करो, तो ये आप यूज़ करते हो। फॉर गॉड सेक, प्लीज़ लीव मी अलोन, फॉर गॉड सेक, यार रब के वास्ते, यार मेरी जान छोड़ो, जान छोड़ दो, या चले जाओ यहाँ से। फॉर हेवन सेक, स्टॉप इट, अल्लाह के वास्ते, रब के वास्ते, यार चुप करो, बंद करो ये चीज़, स्टॉप करो ये चीज़। तो आप ये वर्ड्स यूज़ कर सकते हो। काउंट मी इन, दैट मैक्स 2 ऑफ अस, ये काउंट मी इन तब यूज़ करते हैं जब आपको कहना हो कि हाँ भाई मैं भी चलूँगा। वो कह रहे भाई हम पार्टी पे जा रहे हैं, कौन चलेगा हमारे साथ? आपने कहा काउंट मी इन, मुझे भी काउंट करो, यानी मैं भी चलूँगा आपके साथ, काउंट मी इन। हु इज़ गोइंग टू पिकनिक, काउंट मी इन, यानी मेरा नाम भी लिख दे, मैं भी चलूँगा। क्रिकेट इज़ अ बोरिंग गेम, किसी ने कहा यार क्रिकेट बोरिंग है, और आपको भी लगता है कि क्रिकेट बोरिंग है, तो आपने उसको कहा दैट मैक्स 2 ऑफ अस, यानी मेरी भी यही सोच है जो आपकी है। दैट मैक्स 2 ऑफ अस, यानी मैं भी यही सोचता हूँ इस चीज़ के बारे में। कोई भी चीज़ हो, जब आपकी और उनकी राय मिलती है ना, तो आप उस बंदे को या बंदी को कहोगे दैट मैक्स 2 ऑफ अस, हाँ मैं भी यही सोचता हूँ, मेरी भी यही सोच है। ये जब कहना हो तो ये आप टर्म यूज़ करें, ये फिक्स्ड एक्सप्रेशन यूज़ करें, इट्स द बेस्ट, इट विल रॉक यू पीपल अराउंड यू। मी टू, मी नीदर, नाइदर भी पढ़ते हैं, नीदर पढ़ें तो बेहतर है। मी टू, जैसे कि आई एम फीलिंग सिक, मैं सिक, बीमार महसूस कर रहा हूँ। मी टू, यार मैं भी, मुझे भी अजीब सा फील हो। मी टू, मी टू यानी मैं भी, मैं जा रहा हूँ, मैं भी जा रहा हूँ। मी टू, मैं खुश हूँ, मैं भी खुश हूँ। जब जो बंदा वो कहे, आपको जवाब में मी टू का मकसद है मैं भी। अगर कोई करे कि मुझे ये पसंद नहीं है, नेगेटिव जुमला हो, नहीं वाला, तो आप भी यही यूज़ करोगे। आई डोंट लाइक इट, मी नीदर, आई एम नॉट गोइंग, मी नीदर, आई एम नॉट इंजॉइंग इट, आई डोंट इंजॉय इट, मी नीदर, आई डोंट लव यू, मी नीदर, यानी मैं भी नहीं, मैं भी नहीं, मैं भी नहीं। ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव। फिर आगे, हाउ डेयर यू, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई? हाउ डेयर यू टच मी, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मुझे टच करने की? जब ऐसा कहना हो तो ये आप फिक्स एक्सप्रेशन यूज़ कर सकते हो। हाउ डेयर यू डू इट, तुम ये कैसे कर सकते हो? हाउ डेयर यू टॉक टू मी लाइक दैट, तुम्हें जुर्रत कैसे हुई मुझसे ऐसे बात करने की? तो हाउ डेयर यू, जब किसी से गुस्सा करें आप, तो ऐसे कह सकते हो, तुम्हारी जुर्रत कैसे, हिम्मत कैसे हुई
مجھ سے بات کرنے کی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ کام کرنے کی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہاں آنے کی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی اس کو فون کرنے کی. تو ہاؤ ڈیئر یو، یہ ڈیئر یو ہی ہوگا، یہ تینوں ایسے ہی ہوں گے. یہ تھے کچھ چنکس فکس ایکسپریشنز. اب تھوڑے سے یوسیج سیکھتے ہیں. جب آپ کسی کو انٹروڈیوس کرا رہے ہو، خود کو انٹروڈکشن کروانا ہو، تو مختلف طریقے ہوتے ہیں بات چیت کرنے کا. ہیلو مائی نیم از ماجد، واٹس یور نیم؟ میرا نام ماجد ہے، آپ کا کیا نام ہے؟ واٹس یور نیم؟ یاد کر لیں، پریکٹس بھی کر لیں. ہیلو مائی نیم از ماجد، واٹس یور نیم؟ آئی ایم احمد. مائی نیم از احمد، آئی ایم احمد. پیپل کال می احمد، جو بھی کہو. ہائی احمد، آئی ایم فرام ترکی، ویئر یو فرام؟ میں ترکی سے ہوں، آپ کہاں سے ہو؟ آئی ایم فرام پاکستان، ویئر یو فرام؟ میں پاکستان سے ہوں، آپ کہاں سے ہو؟ آئی ایم فرام انڈیا، ویئر یو فرام؟ میں انڈیا سے ہوں، آپ کہاں سے ہو؟ ٹھیک ہے. اگر اس کو پتہ نہیں کہ یہ ایریا، یہ کنٹری کہاں ہے، ویئر از اٹ، یہ کہاں ہے؟ اٹس ان انگلینڈ. ہاں یہ انگلینڈ میں. اٹس ان ممبئی، یہ ممبئی میں ایریا ہے. کسی بندے نے کہا میں جے پور سے ہوں، آئی ایم فرام جے پور. ویئر از جے پور؟ ویئر از اٹ؟ اٹس ان انڈیا. تو آپ کہو گے یہ انڈیا میں. اچھا، نائس ٹو میٹ یو، آپ سے مل کے خوشی ہوئی. سیم ہیئر. تو یہ بھی پوچھ سکتے ہو یہ کہاں پر ہے. تو کسی نے کہا آئی ایم فرام انڈیا، میں انڈیا سے ہوں. آپ نے کہا ویئر اباؤٹس؟ ویئر اباؤٹس آپ کا مقصد ہے کہاں انڈیا میں. فرام جے پور، فرام جھوٹواڑا، جو بھی ایریا ہو تو آپ وہ لگا سکتے ہو. نائس ٹو میٹ یو، سیم ہیئر، مجھے بھی خوشی ہوئی. یہ تو ہوئی نارمل بات، سلام دعا، کون ہو، کہاں سے ہو، کیا کرتے ہو، کون ہو. اب فون پہ بات ہو رہی ہے. دس از می ماجد، ویئر آر یو؟ آپ کہاں پر ہو؟ آئی ایم ایٹ اسکول، میں اسکول میں ہوں. آو سی یو لیٹر. سی یو لیٹر کا مقصد ہے بعد میں ملتے ہیں. ہے گائز ویئر آر یو؟ کہاں پر ہو؟ فون پہ. ویئر کیفے، ہم کیفے پر ہیں. اوکے سی یو دیئر سون، چلو ملتے ہیں، وہاں پہ آ رہا ہوں میں بھی. تو یہ کچھ سمپل بیسک کوشچن آنسر ہے. کہاں پر ہو؟ میں یہاں پر ہوں. ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں. تھوڑی آگے آئیں گی، پر یہ فرسٹ لیسن ہے، تھوڑا یہ بھی پریکٹس کر لیں بھائی سے، بہن سے، یا خود ہی اپنے آپ سے مرر کے آئینے کے سامنے پریکٹس کر لیں یہ جملے، اور اس میں کنیکٹ کریں اسپیچ کو، ملائیں لفظوں کو، صحیح سے پروناؤنس کرو، اسٹریس دو، امپورٹنٹ ورڈز کو کھینچو. آگے لیسنس میں یہ ڈیٹیلز میں آئیں گی چیزیں، بٹ ٹرائی ٹو پریکٹس دیم. ٹائم کیسے بتاؤ گے انگلش میں؟ پہلے تو ہوتا تھا 7, half past 9, quarter to 10. اب سمپل ڈیجیٹل ٹائم بتایا کریں. ایکسکیوز می، واٹس دا ٹائم؟ ایکسکیوز می، واٹس دا ٹائم؟ آئی تھنک اٹس 9. It's 9, it's 10, it's 9:30, it's 10:20. سمپل سیدھا ٹائم بتاؤ. 10:20. It's 10:20. It's 9:30. What's time? It's 5:30. It's 5:10. It's 5:05. یہی وہ half past 9, quarter to 10, 10 past 11. This is the old obsolete time. پرانا ٹائم چھوڑ دیں، ابھی ماڈرن ٹائم، ڈیجیٹل ٹائم بتائیں. Oh no, I'm late. Bye, take care. تو یہ کچھ بیسک چیزیں تھیں جو آپ کو آنی چاہیے. پلس اس لیسن میں میک شیور یو نو دا نیم آف دیز ورڈس، دا نیمز آف دا ڈیز. دنوں کے نام آپ کو آنے چاہیے. فرسٹ لیسن ہے تو پکا کرتے جاؤ، میمورائز کرو اسپیلنگ میننگ کے ساتھ. منڈے، ٹیوزڈے. منڈے کا کیا دن؟ منڈے کا مقصد کیا ہے؟ پیر کا دن. ٹیوزڈے منگل. منڈے، ٹیوزڈے، وینزڈے. وینزڈے، ویڈنسڈے نہیں، وینزڈے. تھرسڈے، فرائیڈے، سیٹرڈے، سنڈے. فرائیڈے جمعہ، سیٹرڈے ہفتہ، سنڈے اتوار. I know you know these words, but make sure you remember spellings. Memorize کرو ان کی spellings. It's Monday today. آج Monday ہے. No, it isn't Monday. It's Tuesday. نہیں آج Monday نہیں ہے، آج Tuesday ہے. دنوں کے نام آپ کو آنے چاہیے پلس مہینوں کے نام. اس لیسن میں دنوں کے نام بھی آنے چاہیے، مہینوں کے نام بھی آنے چاہیے. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. The 12 months. یاد کر لیں، اسپیلنگ اور میننگ آنی چاہیے انہی سارے مہینوں کی. ترتیب بھی یاد کرو کہ جنوری کے بعد فیبروری، پھر مارچ ہے، تو آپ پکے ہو جاؤ گے. میٹنگ ہے تو آپ کسی سے ملنا چاہ رہے ہو، کہو گے چلو ملتے ہیں. لیٹس میٹ آفٹر کلاس. چلو کلاس کے بعد ملتے ہیں. What time?
किस वक्त? हाउ अबाउट 4? हाउ अबाउट याद कर लें. जब सजेशन करनी हो, किसी को बताना हो कि 4 बजे कैसे रहेगा, तो आप कहोगे हाउ अबाउट 4? आई डोंट थिंक इट्स पॉसिबल. 4 मुझे नहीं लग रहा 4 बजे मैं फ्री हूँ. व्हाट अबाउट 5? तो आप हाउ अबाउट भी कह सकते हो, व्हाट अबाउट भी कह सकते हो. जब मशवरा लो किसी से 4 बजे कैसा रहेगा, कल कैसे रहेगा, भला ये कैसे रहेगा, तो हाउ अबाउट, व्हाट अबाउट ये यूज़ कर सकते हो. साउंड्स गुड. वेयर? ठीक है, सही है. कहाँ? एट द कैफे. ऑलराइट, सी यू देयर. हाउ अबाउट, व्हाट अबाउट. इस स्लाइड में कम से कम ये 2 याद करो. जब किसी से मशवरा लेना हो या देना हो तो हाउ अबाउट टुमारो, कल कैसा रहेगा. हाउ अबाउट संडे, व्हाट अबाउट मंडे, दोनों यूज़ कर सकते हो. तो ये था थोड़ा सा यूसेज. कुछ दिन भी पढ़े, कुछ यूसेज भी पढ़े आपने टाइम भी सीखा कि टाइम कैसे बताया जाता है. आपने कुछ वर्ड सीख लिए, आपने चंक सीख लिए, फिक्स्ड एक्सप्रेशन सीख लिए कि कब कैसे बोलना चाहिए. तो ये हुआ लेसन 1 फिनिश्ड. बेसिक लेसन है, बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं इस लेसन में. तीनों सेक्शंस दोबारा सही से प्रैक्टिस कर लें, सारी एक्सरसाइजेज कर लें. जब खुद को परफेक्ट समझ जाओ कि एक एक लफ्ज़ आपको याद है, हर स्पेलिंग याद है, फिर आप लेसन 2 पे जाइए, फिर लेसन 3, और लेसन 2 के भी ऐसे ही 3 सेक्शंस हैं, फिर लेसन 3 के, लेसन 4 के 20 सेक्शंस जब आपके ख़त्म होंगे तो योर इंग्लिश वुड बी परफेक्ट. ट्रस्ट मी. ऐसे बोलेंगे कि लगेगा कि यू बिन इन अमेरिका फॉर 10 years. लोगों को फील होगा कि आप 10 साल अमेरिका में रह कर आए हो. मेहनत करें,